सुपर फयाज एक दरमियाने साइज के कमरे में कुर्सी पर बैठा हुआ था। उसका चेहरा सूजा हुआ था, बाल परेशान थे, जिस्म पर जख्म थे जिन पर बैंडेज की गई थी। उसका सुर्ख सफ़ेद रंग जर्द हो रहा था। चेहरे पर इस तरह वीरानी नजर आ रही थी जैसे कोई मुर्दा सदियों बाद कब्र से निकल आया हो। जिस कुर्सी पर वो बैठा हुआ था उस कुर्सी के पाए फर्श में नस्ब थे। उसके दोनों हाथ अकब में करके हथकड़ी में जकड़े हुए थे। उसे यहाँ आए हुए आज चौथा रोज था। इस दौरान उसे कोड़ों से इंतहाई बेदर्दी से रदोकोब किया गया था। उसकी हालत तबाह हो गई थी। इस कदर जुल्म उसने कभी जिंदगी में बर्दाश्त नहीं किया था, लेकिन अब उसे मालूम हो रहा था कि शायद उसे कब्र भी नसीब न हो। सर अब्दुलरहमान ने उसे ग्रेटलैंड सफारत खाने के फर्स्ट सेक्रेटरी के अगवा का केस ये कहकर दिया था कि वो गैर मुल्की दौरे पर जा रहे हैं। जब वो वापस लौटें तो फर्स्ट सेक्रेटरी सर जॉन आर्नल्ड बरामद हो चुका हो, वरना वो उसे नौकरी से बर्खास्त कर देंगे। चुनाचे सुप्रिटेंडेंट फयाज ने इस केस पर काम शुरू कर दिया। उसने सफारत खाने और इर्द गिर्द के लोगों से इंस्पेक्टरों के जरिए मालूमात कराई तो उसे इत्तला मिल गई कि एक मुकामी स्मगलर और मुकामी होटल का मालिक काउंट सर जॉन आर्नल्ड की रहाइश गाह के इर्द गिर्द देखा गया था। चुनाचे उसने जाकर काउंट को पकड़ा तो उसने बताया कि वो सर जॉन आर्नल्ड की निगरानी करता रहा था और सर जॉन आर्नल्ड के पीछे निशान गया था। वहां सर जॉन आर्नल्ड को वहां से एक मुकामी ग्रुप ने अगवा किया है और वो जाकर उसे बरामद करा सकता है। चुनाचे फयाज उसे साथ लेकर एयरपोर्ट पहुंचा और फिर वहां से बाय एयर वो काउंट समेत नाशान पहुंच गया। लेकिन अभी वो आराम करने के लिए एक होटल में ठहरे ही थे कि किसी ने खिड़की के जरिए एक कैप्सूल अंदर फेंका और कमरे में सुर्ख रंग की गैस से भर गई और सुपर फयाज बेहोश हो गया। उसके बाद उसे होश आया तो वो इस कमरे में मौजूद था। उससे पूछा गया कि उसने सर जॉन आर्नल्ड को ट्रेस करने के लिए क्या किया है तो उसे मालूम हो गया कि अगर उसने ये कहा कि उसे इस बारे में मालूम नहीं है तो यकीनन ये लोग उसे हलाक कर देंगे, क्योंकि उनकी आदमी के जरिए उसे मालूम हो गया था कि काउंट को गोली मारकर हलाक कर दिया गया है। चुनाचे उसने फौरी तौर पर अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक स्कीम सोच ली और पूछगिछ करने वालों को बताया कि सर जॉन आर्नल्ड की तैयार करदा एक अहम फाइल उसके कब्जे में है। इस फाइल का ख्याल उसे इसलिए आया था कि सर जॉन आर्नल्ड के सामान से जो काउंट ने कब्जे में ले लिया था, वाकई एक फाइल भी मिली थी जो सुपर फ्याज ने कब्जे में ले ली थी। लेकिन इस फाइल में सवाए सर आर्नल्ड की ज़ाती यादाश्तों के और कुछ नहीं था और फ्याज ने काउंट के साथ नाशान जाने से पहले ये फाइल अपने दफ्तर भिजवा दी थी। लेकिन अब उसने उन्हें बताया कि ये फाइल उसने बैंक लॉकर में रखी हुई है और अगर उसे हलाक कर दिया गया तो ये फाइल खुद ब खुद डायरेक्टर जनरल के पास पहुंच जाएगी। उसे मालूम था कि इस फाइल के हसूल के लिए उसे लामहला जिंदा रखा जाएगा। लेकिन इस बैंक लॉकर के बारे में पूछगिछ के लिए इस पर बेपनाह तशद्दुद किया गया, लेकिन वो अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए इस तशद्दुद को सह गया था। उसे मालूम था कि जब तक वो ये समझते रहेंगे कि फ़ाइल मौजूद है तब तक वो उसे ज़िंदा रखने पर मजबूर होंगे, वरना तो वो उसे एक लम्हे में गोली से उड़ा देते। उसके जहन में ये स्कीम थी कि वो उन्हें साथ ले जाने का चक्कर देकर एक बार उनकी कैद से रहा हो गया तो फिर वो उन्हें संभाल लेगा। लेकिन ये लोग उसे कैद से रहा करने पर आमादा ना हो रहे थे। गुज़िश्ता 8 घंटों से उससे पूछगिछ नहीं की गई थी और उसके जख्मों की भी बैंडेज कर दी गई थी। लेकिन बहरहाल वो यहाँ कैद था। उसे खाना भी दूसरा आदमी खिलाता था क्योंकि उसके हाथ मुस्तकिल तौर पर बंधे हुए थे। वो मुसलसल ये सोच रहा था कि किस तरह यहाँ से रहाई हासिल करे, लेकिन कोई बात उसकी समझ में नहीं आ रही थी। अचानक उसके जहन में इमरान का ख्याल आया तो वो बेख्तियार चौंक पड़ा। ओ अगर किसी तरह इमरान को मालूम हो जाए तो वो लाजमन यहाँ से छुड़वा सकता है, लेकिन इमरान तक पैगाम कैसे पहुँचाया जाए, उसने बड़बड़ाते हुए कहा। और फिर इससे पहले कि वो इस बारे में कोई तरकीब सोचता, अचानक कमरे का दरवाज़ा एक धमाके से खुला और एक अधेड़ उम्र एक्रीमी अंदर दाखिल हुआ। चेहरे मोहरे से वो एक मुअज़्ज़ज़ आदमी दिखाई देता था, लेकिन उसकी आंखों में सफाकी के तासुरात नुमायां थे। वो फयाज को इस तरह देख रहा था जैसे कोई शिकार अपने पसंदीदा शिकार को देखता है। उसके पीछे 2 एक्रीमी थे, जिनसे एक के हाथ में खौफनाक कोड़ा था जबकि दूसरे के हाथ में मशीन गन पकड़ी हुई थी। फयाज सहमे हुए अंदाज में आने वालों को देख रहा था। उसकी छठी हिस्स उसे बता रही थी कि इस पर तशद्दुद का कोई नया दौर शुरू होने वाला है। वो बेइख्तियार सहम सा गया था। उसकी आंखों के सामने अंधेरा सा छाने लगा था। आने वाले ने एक तरफ रखी हुई कुर्सी उठाई और फयाज के सामने रखकर वो इस पर बैठ गया। मेरा नाम रॉबर्ट मुरफ़ी है और मैं एक्रीमिया से खास तौर पर तुम्हारे लिए आया हूँ, आने वाले ने क्रख्त लहजे में कहा। जज जी जी ममम, मेरा नाम फयाज है, सुपर फयाज। मैं पाकिस्तान सेंट्रल इंटेलिजेंस ब्यूरो का सुपरिटेंडेंट हूँ, फयाज ने बौखलाए हुए लहजे में कहा। तो रॉबर्ट मुरफ़ी बेख्तियार हंस पड़ा। तुम सुपरिटेंडेंट पाकिस्तान में थे, यहाँ नहीं, रॉबर्ट मुरफ़ी ने हंसते हुए कहा। काका क्या मतलब, ये पाकिस्तान नहीं है, फयाज ने बुरी तरह चौंकते हुए पूछा, क्योंकि अब तक उसका ख्याल यही था कि वो पाकिस्तान में ही है। नहीं, ये पाकिस्तान नहीं है, और इस बात से तुम समझ सकते हो कि यहाँ अगर तुम्हारे जिस्म की एक एक हड्डी भी अलहदा कर दी जाए तो
तुम्हारी चीखें सुनने वाला कोई नहीं होगा, रॉबर्ट मर्फी ने एक बार फिर क्रख्त लहजे में कहा। तो फयाज ने बड़े मायूसाना अंदाज में एक तवील सांस लिया। उसकी ये आखिरी उम्मीद भी दम तोड़ गई थी कि बहरहाल वो पाकिस्तान में है और जल्द ही उसके महकमे का कोई न कोई आदमी उसका खोज लगाते हुए यहाँ तक पहुंचकर उसे रहा करा लेगा। सुनो सुप्रिटेंडेंट फयाज, मुझे एक्रीमिया में इंसानों पर तशद्दुद करने का सबसे बड़ा माहिर समझा जाता है। मैं इस अंदाज में तशद्दुद करता हूँ कि आदमी मर भी नहीं सकता और जिंदा भी नहीं रह सकता, और मैं इंसान की खाल इसकी खोपड़ी से छीलना शुरू करता हूँ और पैरों की खाल बिल्कुल इस तरह अलहदा कर देता हूँ जैसे जानवर को हलाक करने के बाद उसकी खाल उतारी जाती है। लेकिन मेरी कोशिश यही होती है कि तशद्दुद ना किया जाए। मुझे एक्रीमिया से यहाँ इसलिए बुलवाया गया है कि मैं तुमसे फाइल हासिल करूँ जो बकौल तुम्हारे तुमने किसी लॉकर में रखी हुई है। रॉबर्ट मर्फी ने कहा, मैं वो फाइल तुम्हें देने के लिए तैयार हूँ। तुम मेरे साथ चलो, मैं लॉकर से वो फाइल निकाल कर तुम्हें दे दूंगा। फयाज ने कहा, तुम पहले इस बैंक का नाम और लॉकर का नंबर बता दो, बस फिर मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। रॉबर्ट मर्फी ने कहा, मुझे नहीं मालूम, मुझे तो बस इतना मालूम है कि वो बैंक लॉकर में है। फयाज ने होंठ चबाते हुए कहा, जाहिर है फाइल का तो इसने सिर्फ चक्कर चला रखा था, वो किस बैंक में और किस लॉकर के बारे में बताता, और अगर बता भी देता तब भी वहां से फाइल तो बहरहाल नहीं मिलनी थी। और इसके बाद इसका जो हशर उन्होंने करना था उसका ख्याल उसके जहन में था। इसका मतलब है कि तुम पर तशद्दुद किया जाना बेहद ज़रूरी है। ओके, मर्फी ने यकलहत उठकर खड़े होते हुए कहा, और साथ ही उसने अपने अकब में खड़े हुए कोड़ा बरदार से इस तरह कोड़ा झपटा जैसे एक लम्हा मजीद उसके हाथ में कोड़ा ना आता तो उसका हाथ मफलूज होकर रह जाता। उसके चेहरे पर शोले से रक्स करने लगे थे और आंखों से गुस्से की तेज लहर सी उबर रही थी। तुम्हारी ये जुर्रत कि तुम मुरफ़ी को बताने से इनकार कर दो, मुरफ़ी ने गुस्से से चीखते हुए कहा। और फिर अभी फयाज ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि मुरफ़ी का बाजू घूमा और शाई का आवाज़ के साथ ही फयाज को यूं महसूस हुआ जैसे उसकी जिस्म में यकलहत आग भड़क उठी हो। वो बेइख्तियार होकर चीखने चिल्लाने लगा। उसकी आंखों के सामने यकलहत अंधेरा सा छा गया। फिर उसे होश आया तो उसे अपना हलक गीला सा महसूस हुआ, लेकिन जिस्म में वैसे ही आग भड़क रही थी। उसके मुंह से बेइख्तियार चीखें निकलने लगी। बोलो कहाँ है फाइल, वरना मुरफ़ी ने गर्राते हुए कहा। वो इमरान के पास है, अली इमरान के पास, फयाज ने यकलहत चीखते हुए कहा। कौन अली इमरान? रफ़ी ने यकलहत चौंक कर पूछा। डायरेक्टर जनरल सर अब्दुर्रहमान का अकलौता बेटा है, मेरा दोस्त है। मैंने उसे फाइल दी थी कि वो उसे किसी बैंक लॉकर में रख दे, मेरे लिए वो काम करता है, फयाज ने हिचकियां ले लेकर रोते हुए कहा। उसकी हालत वाकई लम्हा ब लम्हा खराब होती जा रही थी। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे उसका सांस अभी रुक जाएगा। और फिर यकलहत एक बार फिर उसके जहन में अंधेरा सा छाने लगा। उसकी आंखें खुली तो वो ये देखकर हैरान रह गया कि वो एक बिस्तर पर लेटा हुआ था और उसके जिस्म में दर्द की लहरें गायब हो चुकी थी। उसने उठकर बैठने की कोशिश की, लेकिन उसे महसूस हुआ कि वो अपने जिस्म को हरकत भी नहीं दे सकता। उसके जिस्म को बिस्तर के साथ बांध दिया गया था, सिर्फ उसका सर और गर्दन हरकत कर सकते थे। ये मैं कहाँ आ गया हूँ, ये कौन सी जगह है? फयाज ने सर उठाकर और गर्दन घुमाकर इधर उधर देखते हुए कहा। आंखें खुलते ही उसके जहन में पहला तासुर यही उभरा था कि वो किसी अस्पताल में है, लेकिन अब गर्दन घुमाकर देखने पर महसूस हुआ कि ये अस्पताल नहीं हो सकता, ये तो एक आम सा कमरा है और बस। फिर इससे पहले कि वो मजीद कुछ कहता, अचानक दरवाज़ा खुला और फयाज ने बेख्तियार एक मायूसाना तवील सांस लिया, क्योंकि दरवाजे से वही रॉबर्ट मुरफ़ी दाखिल हो रहा था। उसके हाथ में कार्डलेस फोन था। वो बिस्तर के साथ पड़ी हुई कुर्सी पर बैठ गया। मैंने तुम्हें हड्डियां बचाने का आखिरी मौका दिया है, इस अली इमरान का नंबर बताओ और उससे मेरे सामने बात करो ताकि ये बात कंफर्म हो सके कि वाकई वो फाइल उसके पास है, और उसे कहो कि तुम्हारा आदमी उसके पास पहुंच रहा है और वो इस फाइल को इस आदमी को दे दे। बोलो क्या नंबर है? रॉबर्ट मर्फी ने कहा। वो बहुत गलत आदमी है, वो इस तरह नहीं मानेगा। तो मुझे उसके पास ले चलो, फिर मैं तुम्हारे सामने उससे फाइल ले लूंगा और तुम्हें दे दूंगा, फयाज ने रोते हुए लहजे में कहा। देख लो सुपर फयाज, इंसान को हलाक करना हमारे लिए इंतहाई मामूली सी बात है, और जहाँ मफादात हुकूमतों के हों वहाँ इंसानों की कोई कीमत नहीं होती। हम तुम्हें हलाक करके भी इस इमरान से फाइल हासिल कर सकते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम जिंदा रहो। मेरा वादा है कि जैसे ही फाइल यहाँ पहुंचेगी तुम्हें जिंदा और सही सलामत वापस पहुंचा दिया जाएगा। रॉबर्ट मर्फी ने नर्म से लहजे में बात करते हुए कहा। ठीक है, कराओ बात। अब जो मेरी किस्मत में होगा वही होगा। मैं कब तक अपनी किस्मत से लड़ सकता हूँ? फयाज ने मायूसाना लहजे में कहा। नंबर बताओ, रॉबर्ट मर्फी ने कहा। तो फयाज ने इमरान का फ़ोन नंबर बता दिया। पाकिस्तान का राब्ता नंबर और दारुल हुकूमत का राब्ता नंबर बताओ, रॉबर्ट मर्फी ने पूछा। तो फयाज ने दोनों राब्ता नंबर भी बता दिए। अगर उसने मुझसे पूछा कि मैं कहाँ से बात कर रहा हूँ तो मैं क्या बताऊंगा उसे? फयाज ने कहा। तुम उसे कहना कि तुम पाकिस्तान से ही बोल रहे हो, रॉबर्ट मर्फी ने नंबर प्रेस करते हुए कहा। और
فیاض نے بے اختیار ہونٹ بھینچ لیے۔ چند لمحوں بعد دوسری طرف سے گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دی۔ فون پیس میں لاؤڈر کا بٹن آن تھا، اس لیے فیاض کو دوسری طرف گھنٹی بجنے کی آواز بخوبی سنائی دے رہی تھی۔ سلیمان بول رہا ہوں۔ دوسری طرف سے ریسیور اٹھائے جانے کے بعد عمران کے باورچی سلیمان کی آواز سنائی دی۔ کیا یہ علی عمران کا نمبر ہے؟ رابرٹ مرفی نے پوچھا۔ جی ہاں، آپ کون صاحب بول رہے ہیں؟ سلیمان کی حیرت بھری آواز سنائی دی۔ عمران صاحب کہاں ہیں؟ ان سے سپرنٹینڈنٹ فیاض صاحب بات کرنا چاہتے ہیں، رابرٹ مرفی نے کہا۔ وہ تو موجود نہیں ہیں، آپ فیاض صاحب کی بات مجھ سے کرائیں، دوسری طرف سے سلیمان نے کہا۔ نہیں، انہوں نے عمران سے ہی بات کرنی ہے، کس نمبر پر ہوں گے وہ؟ رابرٹ مرفی نے کہا۔ تو اس کا لہجہ بے حد سرد تھا۔ مجھے معلوم کرنا پڑے گا، آپ 5 منٹ بعد دوبارہ فون کر لیں، سلیمان نے کہا۔ تو مرفی نے اوکے کہہ کر بٹن آف کر دیا۔ میرا جسم تم نے کیوں باندھ رکھا ہے؟ میں تو زخمی ہوں، میں کیا کر سکتا ہوں؟ فیاض نے کہا۔ میں ابھی آ رہا ہوں، رابرٹ مرفی نے کوئی جواب دینے کی بجائے کہا اور پھر تیز تیز قدم اٹھاتا واپس دروازے کی طرف مڑ گیا۔ اور فیاض نے بے اختیار ہونٹ بھینچ لیے۔ اسے معلوم تھا کہ عمران کو چونکہ فائل کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے، اس لیے اس نے صاف انکار کر دینا ہے اور اس کے بعد یہ ظالم لوگ واقعی اس کی ہڈیاں توڑ ڈالیں گے، لیکن وہ واقعی مجبور تھا، بے بس تھا، کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ ایک بار تو اس کا دل چاہا کہ وہ انہیں صاف بتا دے کہ ایسی کوئی فائل سرے سے ہے ہی نہیں اور اس نے جھوٹ بولا ہے، لیکن دوسرے لمحے وہ یہ سوچ کر ڈر گیا کہ جیسے ہی انہیں یقین آ گیا وہ اسے ایک لمحہ ہچکچائے بغیر گولی مار دیں گے۔ اسی لمحے دروازہ کھلا اور رابرٹ مرفی اندر داخل ہوا۔ اس کے پیچھے مشین گنوں سے مسلح 2 آدمی موجود تھے۔ اسے کھول دو، اگر یہ کوئی غلط حرکت کرے تو بے شک گولی مار دینا، رابرٹ مرفی نے کہا اور بستر کے ساتھ پڑی ہوئی ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ دونوں آدمی تیزی سے آگے بڑھے اور انہوں نے کلپ کھولنے شروع کر دیے۔ چند لمحوں بعد ہی فیاض بستر کی گرفت سے آزاد ہو گیا تو وہ اٹھ کر بیٹھ گیا، جبکہ دونوں مسلح آدمی بستر سے ہٹ کر اس طرح کھڑے ہو گئے جیسے مرفی کا اشارہ ملتے ہی وہ اسے گولیوں سے اڑا دیں گے۔ مرفی نے ہاتھ میں پکڑے ہوئے کارڈلیس فون کے بٹن پریس کرنے شروع کر دیے۔ سلیمان بول رہا ہوں۔ رابطہ قائم ہوتے ہی ایک بار پھر سلیمان کی آواز سنائی دی۔ لاؤڈر کی وجہ سے آواز فیاض کو بھی صاف سنائی دے رہی تھی۔ عمران صاحب کا پتہ چلا، فیاض صاحب ان سے بات کرنا چاہتے ہیں، رابرٹ مرفی نے کہا۔ ہاں، ہولڈ آن کریں، سلیمان نے کہا اور پھر چند لمحوں بعد عمران کی آواز سنائی دی۔ علی عمران MSCDSC ایکسن بازبان حویش بول رہا ہوں، عمران اپنے مخصوص لہجے میں کہا تھا اور عمران کی آواز سن کر فیاض کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ یہ لو کرو اس سے بات، مرفی نے فون پیس فیاض کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا اور فیاض نے فون پیس اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ عمران، میں فیاض بول رہا ہوں، فیاض کا لہجہ انتہائی دردناک تھا۔ ارے کیا ہوا تمہیں؟ کہاں غائب ہو گئے تھے؟ تمہاری بیوی نے تو میرا ناک میں دم کر رکھا ہے، عمران کی چہکتی ہوئی آواز سنائی دی۔ عمران پلیز میری بات سنجیدگی سے سنو، جو فائل میں نے تمہیں بینک کے لاکر میں رکھنے کے لیے دی تھی وہ اب مجھے چاہیے، لیکن میں خود تمہارے پاس نہیں آ سکتا اور اپنا آدمی بھیج رہا ہوں، تم نے یہ فائل لاکر سے نکلوا کر اسے دے دو، فیاض نے ڈرتے ڈرتے کہا، کیونکہ اسے 100% یقین تھا کہ عمران نے فوراً کہنا ہے کون سی فائل اور رابرٹ مرفی یقیناً مشکوک ہو جائے گا۔ تو اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ بیش تو آدمی، میں نے تمہاری فائل کا اچار تو نہیں ڈالنا، البتہ میری فیس اس آدمی کے ہاتھ بھجوا دینا ورنہ فائل نہیں دوں گا، عمران نے جواب دیا۔ تو فیاض کا چہرہ یکلہت کھل اٹھا۔ فیس بھی بھجوا دوں گا، تم فائل اسے ضرور دے دینا، فیاض نے اس بار مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ کہا تو ہے کہ میں نے تمہاری فائل کا اچار تو نہیں ڈالنا، مجھے تو بس اپنی فیس سے غرض ہے، پھر کب بیچ رہے ہو آدمی؟ عمران نے کہا۔ جلد ہی پہنچ جائے گا، فیاض نے کہا۔ تو اسی لمحے رابرٹ مرفی نے ہاتھ بڑھا کر اس سے فون پیس لے لیا اور اس کا بٹن آف کر دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم نے واقعی سچ بولا تھا، بہرحال تم نے اپنی زندگی بچا لی ہے، اب اس عمران کا پورا پتہ بتا دو، مرفی نے کہا۔ تو فیاض نے جلدی جلدی اسے فلیٹ کا نمبر اور پتہ بتا دیا۔ اوکے، فی الحال تم آرام کرو، جب فائل آ جائے گی تو پھر تم سے بات ہوگی، دونوں مسلح محافظ باہر موجود رہیں گے، اگر تم نے فرار ہونے کی کوشش کی تو پھر تمہاری یہیں قبر بنے گی، ورنہ فائل پہنچ جانے کے بعد تمہیں رہا کر دیا جائے گا، مرفی نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا، اس کے لہجے میں مسرت کی جھلکیاں موجود تھی۔ ٹھیک ہے، میں نے فرار ہو کر کہاں جانا ہے؟ فیاض نے کہا۔ تو مرفی سر ہلاتا ہوا مڑا اور دروازے کی طرف بڑھ گیا، دونوں مسلح افراد بھی اس کے پیچھے ہی دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ فیاض خاموش بیٹھا انہیں جاتا دیکھتا رہا، جب ان کے باہر جانے کے بعد دروازہ بند ہو گیا تو فیاض نے بے اختیار ایک طویل سانس لے لیا۔ اب عمران خود ہی تم سے نمٹ لے گا، فیاض نے مسرت بھرے لہجے میں کہا، لیکن دوسرے لمحے اسے خیال آ گیا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی آدمی وہاں پاکیزہ سے ہی بھجوا دیں اور اس آدمی کو یہاں کا سرے سے ہی علم نہ ہو، تو اس کا مسرت بھرا چہرہ ایک بار پھر کملا سا گیا۔ مجھے خود یہاں سے نکلنے کی کوئی ترکیب سوچنی چاہیے، فیاض نے کہا اور پھر آہستہ سے بستر سے نیچے اترا اور کمرے میں ٹہلنے لگا، لیکن چلتے ہوئے اسے احساس ہوا کہ اس کے جسم میں درد کی لہریں تیز ہوتی جا رہی ہیں، تو وہ بستر پر لیٹنے کی بجائے اس کرسی پر بیٹھ گیا جس کرسی پر رابرٹ مرفی بیٹھا ہوا تھا، لیکن کرسی پر بیٹھتے ہی اچانک اس کے ذہن میں ایک خیال آ گیا۔ تو
وہ بے احتیاط چونک پڑا، اسے خیال آ گیا تھا کہ اس کرسی کی پائے تو فرش میں نصب نہیں ہے اور یہ ہے بھی لوہے کے راڈز کی بنی ہوئی، اس لیے اس کرسی کو ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کمرے سے باہر ہے کیا اور وہ کس قسم کی جگہ میں قید ہے، اس کا اسے علم نہیں تھا، اور ساتھ ہی اسے اس بات کا بھی یقین تھا کہ اگر وہ پکڑا گیا تو اسے گولی نہ بھی ماری گئی تب بھی اس کا حشر عبرتناک ہوگا۔ وہ کرسی پر بیٹھا کافی دیر تک ایسی باتیں سوچتا رہا کہ اچانک دروازہ کھلا اور فیاض نے چونک کر گردن موڑی تو رابرٹ مرفی اندر ظاہر ہو رہا تھا۔ فیاض جلدی سے کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا، رابرٹ مرفی کے ہاتھ میں کارڈلیس فون موجود تھا۔ تم نے بتایا نہیں کہ فیس کا کیا چکر ہے؟ مرفی نے فیاض کے قریب پہنچ کر سخت لہجے میں کہا۔ ایک لمحے کے لیے تو فیاض کا دل چاہا کہ وہ مرفی کا گلا دونوں ہاتھوں سے دبا دے، لیکن پھر وہ یہ سوچ کر خاموش ہو گیا کہ باہر موجود مسلح آدمی معمولی سی آواز سنتے ہی اندر آ جائیں گے اور اس کا جسم گولیوں سے چلنی ہو جائے گا۔ میں اسے فیس کے طور پر ہر ماہ 10,000 روپے دے دیتا ہوں، فیاض نے کہا۔ کس بات کی فیس؟ مرفی نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ فائل کی حفاظت کی، جب بھی کسی اہم فائل کی حفاظت کرنی ہوتی ہے میں اسی کے ذریعے ہی بینک لاکر میں رکھوا دیتا ہوں، اس طرح فائل محفوظ رہتی ہے، فیاض نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو میں اپنے آدمی سے کہہ دوں کہ وہ 10,000 روپے اسے دے دے، مرفی نے کہا۔ تو فیاض نے اس بات پہ سر ہلا دیا۔ اوکے، مرفی نے کہا اور تیزی سے دروازے کی طرف بڑھ گیا، جبکہ فیاض اس طرح کرسی پر ڈیر ہو گیا جیسے اس کے جسم سے اچانک روح نکل گئی ہو، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ عمران کے پاس فائل تو سرے سے ہے ہی نہیں، اس لیے وہ فائل کیا دے گا، لیکن وہ 10,000 روپے لے کر اس آدمی کو بھگا دے گا اور نتیجہ اس کی موت کے سوا اور کیا نکلے گا۔ اس لیے وہ کرسی پر ڈھیر سا ہو گیا اور پھر اس نے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر پکڑا اور بے اختیار ہچکیاں لے لے کر رونے لگا، لیکن ظاہر ہے وہ کب تک روتا۔ آخرکار ایک طویل سانس لیتے ہوئے وہ اٹھا اور دروازے کی طرف مڑا ہی تھا کہ اچانک دروازہ ایک دھماکے سے کھلا اور مرفی ہاتھ میں کارڈلیس فون پکڑے اندر داخل ہوا۔ اس کے پیچھے وہی دونوں مسلح آدمی موجود تھے۔ ہمارا آدمی اس عمران کے پاس پہنچا، اس نے 10,000 روپے وصول کر لیے اور پھر یہ کہہ کر ہمارے آدمی کو ٹرہا دیا کہ فیاض نے فائل کا نمبر تو بتایا ہی نہیں، ہمارے آدمی نے اس کے فلیٹ سے ہی مجھے فون کیا ہے اور فائل نمبر پوچھا ہے، میں اس لیے تمہارے پاس آیا ہوں کہ تم خود اس عمران سے بات کر لو۔ اور سنو، اب اگر اس نے ہمارے آدمی کو فائل نہ دی تو پھر تمہارا جو حشر ہوگا تم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے، رابرٹ مرفی نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا اور ہاتھ میں پکڑے ہوئے فون بیس کا بٹن پریس کر دیا۔ ہیلو پارکر، کیا تم لائن پر ہو؟ مرفی نے تیز لہجے میں کہا۔ یس سر، دوسری طرف سے ایک مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ بولنے والے کا لہجہ البتہ مقامی تھا۔ فیاض صاحب بات کر رہے ہیں، تم ریسیور عمران کو دے دو، مرفی نے کہا۔ یس سر، پارکر نے اسی طرح مؤدبانہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا اور مرفی نے فون پیس فیاض کی طرف بڑھا دیا۔ ہیلو علی، عمران MSCDSC آکسن بول رہا ہوں۔ دوسرے لمحے عمران کی چہکتی ہوئی آواز سنائی دی۔ عمران، میں فیاض بول رہا ہوں، فیس تمہیں مل گئی ہے، اب تم سر جان آرنلڈ والی فائل اس آدمی کے حوالے کر دو پلیز، فیاض نے رو دینے والے لہجے میں کہا۔ اوہ، تو تمہیں سر جان آرنلڈ والی فائل چاہیے، لیکن وہ فائل تو میں نے تمہارے کہنے پر اسپیشل لاکر میں رکھوا دی تھی، اور تمہیں معلوم ہے کہ اسپیشل لاکر صرف صبح کے 9 بجے سے 11 بجے تک کھولے جاتے ہیں، اس لیے تم اپنے آدمی کو کہہ دو کہ وہ کل 11 بجے آ جائے تو میں فائل نکلوا کر رکھ دوں گا، وہ لے جائے گا، عمران نے اس پر سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، تم فائل ضرور نکلوا لینا، میرے آدمی کو کل فائل بہرحال ملنی چاہیے، مجھے اس فائل کی انتہائی سخت ضرورت ہے، فیاض نے کہا۔ جب مجھے فیس مل گئی ہے تو میں نے کیا کرنا ہے اس سرکاری فائل کا؟ بے فکر رہو، تمہارے آدمی کو کل 11 بجے فائل مل جائے گی، اپنے آدمی سے بات کر لو، عمران نے کہا۔ تو مرفی نے فیاض کے ہاتھ سے ریسیور لے لیا۔ ہیلو پارکر بول رہا ہوں، دوسرے لمحے پارکر کی آواز سنائی دی۔ پارکر، کل 11 بجے تم نے عمران سے فائل حاصل کرنی ہے اور پھر جس طرح تمہیں حکم دیا گیا ہے تم نے اسی طرح کرنا ہے، مرفی نے کہا۔ یس سر، دوسری طرف سے پارکر نے اسی طرح مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ تو مرفی نے فون آف کر دیا۔ اسپیشل لاکر کا مجھے بھی علم ہے، اس لیے میں خاموش ہو گیا ہوں، اب کل تم سے بات ہوگی، اور یہ بھی سن لو کہ میرے حکم پر میرے آدمی نے تمہارے ہاتھ آزاد کر دیے ہیں، کیونکہ تم نے بہرحال ہم سے تعاون کیا ہے، لیکن اس کمرے سے باہر نکلنے کی کوشش نہ کرنا اور نہ ہی کوئی غلط حرکت کرنا، ورنہ تم اس کا انجام جانتے ہو، مرفی نے انتہائی سخت لہجے میں کہا، اور فیاض نے منہ سے کوئی جواب دینے کی بجائے صرف اس بات میں سر ہلانے پر اکتفا کیا۔ مرفی تیزی سے مڑا اور واپس دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ فیاض واپس کرسی پر بیٹھ گیا تھا، اس کے دل میں ایک بار پھر امید کا شعلہ بھڑک اٹھا تھا، کیونکہ عمران نے جس سنجیدگی سے بات کی تھی اور جس طرح اسپیشل لاکر کا کہہ کر کل 11 بجے تک کی مہلت لے لی تھی، اس سے فیاض کا حوصلہ بڑھ گیا تھا۔ اسے عمران کی صلاحیتوں کا علم تھا، اس لیے اسے اب امید لگ گئی تھی کہ عمران یقیناً کھوج لگا کر اس کی رہائی کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ پیدا کر لے گا، اس کے لیے اس کے دل میں اب خاصا اطمینان سا پیدا ہو گیا تھا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، جزاک اللہ۔